जय गुरु जी। अनंतम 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 शुक्राना गुरुपा। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। वैसे तो मेरे बहुत शुक्राने हैं, मैंने बहुत शुक्राने शेयर भी करे हैं, और जो मैं शुक्राने शेयर नहीं कर पाई हूँ गुरुपा, या मैं कुछ शुक्राने भूल गई हूँ, उनके लिए भी अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। और जो आप बहुत सारे कष्ट हमें बिना बताए काटते हो गुरुपा, जो हमें पता भी नहीं चलता, जैसे कहीं बटरफ्लाई मरी हुई मिलती है, या किसी तरीके का कोई भी ऐसा अनजाना कष्ट है जो हमें आभास होता है कि गुरुजी ने काटा है, लेकिन क्या है गुरुपा, उसके लिए भी अनंतम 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 शुक्राना गुरुपा। छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ देने के लिए शुक्राना गुरुपा, बड़ी बड़ी चीज़ों में बड़ी बड़ी चीज़ें देने के लिए शुक्राना गुरुपा। आज जो कुछ भी मेरे पास है गुरुपा, सब आप ही की देन है गुरुपा। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। मुझे अपनी संगत बनाने के लिए शुक्राना गुरुपा। मेरे मुंह से अपना नाम जपवाने के लिए शुक्राना गुरुजी। आई एम सो ब्लेस्ड। शुक्राना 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 गुरुपा। जो दिया उसके लिए भी शुक्राना, और जो नहीं दिया उसके लिए भी शुक्राना। शुक्राना गुरुपा। जो हो रहा है गुरुपा आपकी इच्छा से हो रहा है, और जो होगा वो भी आपकी इच्छा से होगा गुरुपा। मुझे सरेंडर करना सिखा दो गुरुपा। पता नहीं सरेंडर कर देती हूँ, फिर उसी चीज़ की चिंता होने लग जाती है गुरुपा। क्या करूँ, इंसान हूँ, इंसानों वाली बात तो आएगी। सॉरी सॉरी गुरुपा। आई एम रियली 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 सॉरी गुरुपा। आज मैं सत्संग के माध्यम से अपनी सारी गलतियों के लिए माफ़ी मांगती हूँ गुरुजी। मैंने बहुत सारे सत्संग में देखा कि सब लोग अपनी अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांग रहे हैं, तो मैंने सोचा कि ये मेरे लिए भी संकेत है। वैसे तो मैं गुरुजी से मांगती हूँ माफ़ी, पर मैं आज और मांगना चाहती हूँ। एक बार मैं पहले भी सत्संग में मैंने बोला था, आज मैं फिर बोलना चाहती हूँ गुरुपा। सच में गुरुपा, पिछले कितने जन्मों में मैंने क्या किया है मुझे नहीं पता गुरुपा। उन सभी जन्मों के लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। जो भी मेरे माड़े कर्म किए हैं उसके लिए मैं सिर झुका के, नाक रगड़ के आपके सामने सच्चे दिल से हाथ जोड़ के माफ़ी मांगती हूँ गुरुपा। मुझसे गलती हो गई है, मुझसे गलती हो गई थी गुरुपा, माफ़ कर दीजिए गुरुपा। और गुरुपा इस जन्म में भी सच में मैंने जानबूझ के भी बहुत सारी गलतियाँ करी हैं, जब हमें एहसास नहीं होता कि हमें कौन देख रहा है। उसके लिए भी सॉरी गुरुजी, माफ़ कर दो गुरुपा। बहुत सारी गलतियाँ करी हैं, जाने में करी हैं, वो जाने अनजाने में बहुत सारी गलतियाँ करी हैं गुरुपा। सच्चे दिल से आज दोबारा माफ़ी मांग रही हूँ गुरुपा, सत्संग के माध्यम से सभी संगत के सामने अपनी सारी गलतियों को एक्सेप्ट करती हूँ। हाँ गुरुपा, मेरे से जाने में अनजाने में भी बहुत सारी गलतियाँ हुई हैं, और गुरुपा ऐसी ऐसी गलतियाँ हुई हैं जो सच में गुरुपा बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ हैं गुरुजी। उसके लिए आई एम रियली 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 सॉरी गुरुपा। आज मैं एक सबसे बड़ी गलती आपको बताना चाहती हूँ, जो मुझे रह रह के याद आती है। जब मैं छोटी सी थी तो हमारे रेंट पे एक अंकल आंटी रहते थे, तो उनकी एक बेटी थी। पता नहीं मेरा उससे क्या कनेक्शन था या क्या नेगेटिविटी थी, मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं उससे ना पता नहीं क्या, मतलब मेरे क्या ख्याल आया, तो वो ना सबसे ऊपर सीढ़ी पे बैठी थी, और मेरे को पता नहीं क्या ख्याल आया गुरुपा, मैंने उसे धक्का दे दिया सबसे ऊपर वाली सीढ़ी से, और वो लड़की नीचे जाके गिरी। और मुझे ये बातें बहुत पुरानी हैं, इन बातों को 25-30 साल हो गए हैं मुझे लग रहा है। इन बातों को 20-25 साल हो, पता नहीं कितने साल हो गए हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा साल हो गए हैं।
جب میں چھوٹی تھی وہ لڑکی میرے خیال سے 4-5 سال کی ہوگی، آئی تھنک 4-5-6 اتنے ہی سال کی تھی، اور گروپا مجھے وہ چیز آج رہ کے میرے سامنے اس کا ویژن آتا ہے کہ میں نے اس طریقے سے اس لڑکی کو جھینے پہ سے گرایا تھا. اس کے لیے آئی ایم ریئلی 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 سوری گروپا. پتہ نہیں کتنی بار کسی سے جیلس ہوئی ہوں، اس کے لیے سوری گرو جی. کسی کے لیے غلط سوچا ہے، اس کے لیے سوری گروپا. کسی کے لیے مطلب کسی کو خوشیوں کو دیکھ کے پہلے تھوڑا سا جلن ہو جاتی تھی، اس کے لیے بھی آئی ایم ریئلی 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 سوری گروپا. پتہ نہیں تھا کہ ایسا سوچنا بھی غلط ہوتا ہے گروپا، کچھ نہیں پتہ تھا. آپ کے جڑنے کے بعد سب کچھ جانا ہے کہ یہ سب ہمارے کرم بنتے ہیں، یہ سب نیگیٹیوٹی ہوتی ہے، جیسا کرتے ہیں ویسا بھوگتے ہیں. اس کے لیے آئی ایم ریئلی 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 سوری گروپا. میں آپ سے اپنی تمام غلطیوں کے لیے ناک رگڑ کے آپ سے معافی مانگتی ہوں گروپا. جس کا میں نے دل دکھایا ہے کسی بھی جنموں میں یا اس جنم میں، کسی کو بھی میں نے غصہ کیا ہے، کسی کے لیے غلط سوچا ہے، کسی کو ہرٹ کیا ہے، کسی بھی طریقے سے دکھ پہنچایا ہے، کوئی بھی ایسا کرم ہے میرا گروپا جس کے کارن میں کسی سے ماڑے کرم سے کنیکٹ ہوں گروپا. میں اس کے لیے آپ سے انتم سوری مانگتی ہوں گروپا. مجھے معاف کر دیجئے گروپا، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے گروپا. اب میں سب کچھ سمجھ گئی ہوں گروپا. اب جب سے آپ کی سنگت بنی ہوں گروپا، سب بہت بدلاؤ آیا ہے، اور گروپا آگے بھی آپ ہی لاؤ گے گروپا. آئی ایم ریئلی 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 سوری گرو جی. بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں جانے انجانے میں. سوری گروپا، سوری گروپا. من کر رہا ہے بس آپ سے سوری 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 ہی بولتی رہوں گروپا. بخشنہار ہو آپ گرو جی، بخش دو گروپا سارے برے کرم، بخش دو گروپا سارے برے کرم، بخش دو گروپا میرے سارے برے کرم. اور گروپا جیسا آپ چلاؤ گے اب میری گاڑی ویسے ہی چلے گی گروپا، کیونکہ آپ نے ہاتھ تھام لیا ہے. مجھے نہیں پتا میں نے ایسا کیا کرم کیا جو گرو جی آپ مجھے ملے. اس کے لیے شکرانہ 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 گروپا. انتم شکرانہ گروپا. گرو جی اس لائف میں جو بھی مجھے آپ نے دیا ہے سب آپ کا دیا ہوا ہے گروپا. جب سے میں پیدا ہوئی ہوں اور آج تک ایک ایک پل جو بھی دیا آپ نے اس کے لیے شکرانہ گروپا. میری سانسیں چل رہی ہیں شکرانہ گروپا. کھانا دیا شکرانہ گرو جی. کپڑے دیے شکرانہ گروپا. اتنا اچھا پتی دیا ہے آپ نے گروپا، اس کے لیے انتم شکرانہ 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 گروپا. ابھی بھی تھوڑی پریشانیاں ہیں، کچھ کام رکے ہوئے ہیں گروپا، سب آپ کرو گے گروپا. کیونکہ آپ کہتے ہو نا میں ہوں تو چنتا کرنے کی کیا بات ہے. ٹھیک ہے گروپا، آپ ہو تو چنتا نہیں کرنی ہے. سبھی سنگت جی سے بھی معافی مانگتی ہوں، جو بھی کچھ غلط بولا ہو تو اس کے لیے معافی دینا سنگت جی. گرو جی معافی دینا. جے گرو جی. انتم شکرانہ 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 گروپا. اور جو بھی میرا ستسنگ سن رہے ہیں یا جو بھی میرا ستسنگ شیئر کرتی ہیں آنٹی جی، سب کو بلیس کرنا گروپا. آج یہ ستسنگ جو بھی سنے گا یا یہ جب بھی ستسنگ کسی کے پاس جائے گا اسے گروپا بہت ساری بلیسنگ دیں گے. جے گرو جی. شکرانہ شکرانہ گرو جی. اوم نمہ شیوائے. شیو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے. گرو جی سدا سہائے. جے گرو جی. شکرانہ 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 گروپا. گروپا پھر سے غلطیوں کے لیے معافی مانگتی ہوں گروپا. جو بھی ماڑے کرم کیے ہیں اس کے لیے سوری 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 گرو جی. سوری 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 گروپا. کان پکڑ کے معافی مانگتی ہوں گرو جی. معاف کر دو گروپا، معاف کر دو گروپا. آپ کی ہی بیٹی ہوں گروپا، جیسے بھی ہوں آپ کی بیٹی ہوں گرو جی.